مفتی صاحب आपने मुझे जो वजीफ़ा बताया अल्हम्दुलिल्लाह इससे मेरी शादी हो गई। पसंद की शादी हो, लव मैरिज हो या अरेंज मैरिज हो, तो आप भी कुरान करीम की ये एक आयत मुबारक को अगर पढ़कर अल्लाह से मांगते हैं, इसको मामूल बना लेते हैं, ये वजीफ़ा करते हैं, आपको भी मैं इस बात की यकीन दहानी करवाता हूँ अल्लाह ताला के फजल व करम से आपकी शादी की भी हर रुकावट ख़त्म हो जाएगी और आपके लिए हर मुश्किल आसान हो जाएगी। अगर आप मेरी इस वीडियो को आखिर तक देखते हैं, मैं आपको इस बात की यकीन दहानी करवा रहा हूँ, आपकी शादी की रुकावटें भी ख़त्म होंगी। जहाँ आप चाहते हैं वहाँ आपकी शादी होगी और आपके लिए आसानी के असबाब पैदा हो जाएंगे। सबसे पहले कमेंट में एक बार अल्लाह लिखें, अल्लाह की मदद और नुसरत हमारे इस अमल में शामिल हो जाए, हमारा काम आसान हो जाए। शिरकिया हरकत से, तावीज़ गंडों से और गैर शरई तरीक़ों से अपने आप को बचाएं। आएँ कुरान और हदीस की रोशनी से अपने मसाइल का हल पाएँ। आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मज़ीद वीडियोज़ वज़ाइफ़ आपके मसाइल का हल आप तक पहुँचता रहे। मैं यहाँ पर 2-3 बातें जो ज़रूरी समझता हूँ मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ, फिर आपसे वो वजीफ़ा अर्ज़ करूँगा जो वजीफ़ा जो कुरान करीम की आयत मुबारक जिसको पढ़कर आप अपने मकसद में कामयाबी हासिल करेंगे। बहुत सारे लोगों ने इसे आज़माया, मशाइख़ ने, अकाबरीन ने, उलमा ने इसके मुताल्लिक़ लिखा है, जो शख्स भी इसे पढ़ता है उसकी शादी वहाँ होती है जहाँ उसका इरादा होता है और शादी की रुकावटें ख़त्म होती हैं। यहाँ मैं 2-3 बातें जो तमहीदी अर्ज़ करना चाहता हूँ, जो हमारे मसाइल हैं, रोज़मर्रा जिन चीज़ों से हम गुज़र रहे हैं, ये चंद बातें मैं सबसे पहले आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आपकी शादी अगर रुक गई है, हर रिश्ता आकर ख़त्म हो जाता है या फिर कोई भी बात आगे नहीं बढ़ती, अगर हाँ तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज एक ऐसा राज आपके साथ शेयर किया जा रहा है जो बहुत कम लोग जानते हैं। ये कोई आम अमल नहीं बल्कि कुरानी बरकतों से लिया गया है, जो ख़ास वजीफ़ा है जिसने कई बदकिस्मतें बदल दी हैं और कई बेआसरा लोगों का सहारा बना है। लेकिन सबसे पहले एक हकीकत जान लें, हर बंद दरवाज़ा बंद नहीं रहता, कुछ दरवाज़े सिर्फ़ दुआ से खुलते हैं और कुछ यकीन से। आज जो अमल आप सुनेंगे वो सब्र और यकीन के साथ किया जाता है। ये कोई जादू नहीं, ना ही कोई गैर शरई अमल, बल्कि खालिस कुरानी अल्फाज की ताकत है जो दिल को भी बदल देती है और हालात को भी बदल देती है। लेकिन शर्त सिर्फ़ एक है, दिल से मांगना और अल्लाह पर कामिल यकीन रखना, क्योंकि जब सच्ची दुआ हो तो वक्त भी झुक जाता है और तकदीर भी बदल जाती है। शायद आपका रिश्ता भी करीब हो, बस एक सही रास्ता दरकार है। अब असल वजीफ़ा हम शुरू करते हैं। ये कुरान करीम के अंदर इस वजीफ़े का हमें ज़िक्र मिलता है। लेकिन यहाँ पर मैं एक बात आपसे अर्ज़ करता चलूँ, कोई भी अगर आप रिश्ता करना चाहते हैं, कोई भी अमल कर रहे हैं, तो आप कोशिश ये करें उससे पहले आप इस्तिखारा कर लें। इस्तिखारा करना ये अहादीस मुबारक से साबित है। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अन्हुम अजमईन फरमाते हैं, अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस्तिखारा करने का तरीक़ा, इसकी दुआ इस तरह सिखाई है जिस तरह बच्चों को कुरान करीम सिखाया जाता है। तो अगर आप कोई भी अमल करें, कोई भी काम करें, उसके शुरू में, आगाज़ में आप इस्तिखारा कर लें। इस्तिखारा कहते हैं अल्लाह ताला से मशवरा करना। एक है इस्तिखारा, एक है इस्तिशारा। इस्तिशारा जो हम आपस में मशवरा करते हैं उसे इस्तिशारा कहा जाता है और अल्लाह से मशवरा करने का नाम इस्तिखारा है। इसकी मुख्तसर दुआ आपको मिलेगी, जो मसनून दुआएँ हैं आप उनको पढ़ें, रात को सो जाएँ। आपको उसमें इस्तिखारा में इशारा मिलेगा, आपको पहले दिन भी इशारा मिल सकता है, दूसरे दिन, तीसरे दिन। तो आप जो हदीस पाक की रोशनी से हमें इसका तरीक़ा मिलता है उसके मुताबिक अगर आप इस्तिखारा करें तो इंशाअल्लाह आपके लिए वो फ़ैसला करना आसान हो जाएगा जो फ़ैसला आप करना चाहते हैं। एक रिश्ता आया, अब आप ये कंफर्म करना चाहते हैं कि ये हमारे लिए बेहतर है या नहीं, तो इसके लिए फिर हम क्या करेंगे? हम बहुत सारे लोगों से रब्ता करते हैं, कांटेक्ट करते हैं, सोशल मीडिया पर हम देखते हैं कि ये फ़लाँ बाबा जी हैं, फ़लाँ साहब हैं, ये फ़लाँ पीर साहब हैं, तो उनसे रब्ता किया जाता है इसलिए कि इस्तिखारा करें। तो मैं यहाँ पर आपको ये ज़रूरी बात जो ख़ास तौर पर अर्ज़ करना चाहता हूँ, आप कोशिश करें इस्तिखारा ख़ुद करें। सहाबा किराम को भी अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही तरतीब बताई, यही तरीक़ा बताया कि आप इस्तिखारा ख़ुद करें और इस्तिखारा ख़ुद करना ही मसनून है। हाँ, अगर बंदा बिल्कुल नहीं पढ़ा हुआ और ना उसको करना आता है, ना ही उसके पास वक्त है, तो फिर किसी से भी करवाना ये दुरुस्त है। लेकिन कोशिश यही करें कि आप इस्तिखारा ख़ुद करें। एक बात यहाँ पर यह वाज़ी होगी। दूसरी बात,
اگر ہم کوئی بھی وظیفہ کرتے ہیں، کوئی بھی عمل کرتے ہیں، اس میں بنیادی ہماری جو ایک ہمارا یقین ہے، ہماری توجہ ہے، ہمارا دھیان ہے، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف ہونا چاہیے۔ وظیفہ کرنا یہ بھی ایک دعا ہے، اللہ سے مانگا جاتا ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے جب بندہ دعا کرتا ہے تو اس کی دعا کو اللہ تعالیٰ یا تو قبول کر لیتے ہیں، یا پھر اس دعا کو جمع اللہ تعالیٰ فرما لیتے ہیں، یا پھر اس کی برکت سے کسی آنے والی تکلیف کو، مصیبت کو، پریشانی کو ٹال دیتے ہیں۔ تو دعا کو رد نہیں کیا جاتا، یا تو اللہ تعالیٰ اپنے خزانے میں جمع فرما لیتے ہیں، بہتر وقت آنے پر، مناسب وقت آنے پر اس کا اجر دیا جاتا ہے، اس کا ثمر اس مانگی ہوئی دعا کا اس انسان کو ملتا ہے جو مسلسل دعا کرتا رہتا ہے۔ تو وظیفہ کرنا یہ بھی ایک دعا کی شکل ہے۔ تو ہم مکمل یقین کے ساتھ، کامل ایمان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ ہم کرتے رہیں، پڑھتے رہیں، اللہ سے مانگتے رہیں، وہ وظائف پڑھیں جو مسنون ہیں، احادیث مبارکہ سے ثابت ہیں، شریعت سے جن کا تعلق ہے، غیر شرعی جو وظائف ہیں جن کے اندر شرکی آمیزش ہے، ایسے وظائف سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ تو اب میں آپ سے وہ وظیفہ عرض کرنے جا رہا ہوں جس کا ذکر قرآن کریم کی ایک سورت کے اندر آ رہا ہے، سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 74 ہے۔ یہ دعا بھی ہے اور وظیفہ بھی ہے۔ قرآن کریم سورۃ الفرقان میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ علماء نے لکھا ہے، مشائخ نے، اکابرین نے، اگر آپ یہی دعا، یہی قرآن کریم کی آیت مبارکہ وہ حضرات پڑھتے ہیں جن کی شادی نہیں ہو رہی، اگرچہ ان میں خواتین ہیں یا مرد حضرات ہیں، ان میں نوجوان ہیں، بڑی عمر کے ہیں، چھوٹی عمر کے ہیں، اس میں کوئی قید نہیں ہے، یہ دعا خاص طور پر ان حضرات کے لیے بہت مجرب ہے، بہت مفید ہے۔ یہ دعا بھی ہے، قرآن کریم کی آیت مبارکہ بھی ہے، اور بہت خاص وظیفہ بھی ہے جس سے بہت سارے حضرات نے آزمایا اور اس کے اندر اللہ نے ایسی تاثیر اور طاقت رکھی ہوئی ہے۔ تو ہم بھی اس کو ضرور کریں تاکہ ہمارے لیے بھی راستے بنتے چلے جائیں۔ آپ صبح اور رات سوتے وقت یہ آیت مبارکہ کو 100 بار پڑھیں، 100 مرتبہ صبح، 100 مرتبہ شام پڑھ کر اللہ سے مانگیں، دعا کرتے رہیں۔ انشاءاللہ میں آپ کو اس بات کی یقین دہانی کرواتا ہوں، میں نے یہی وظیفہ، یہی دعا بہت سارے حضرات کو بتلائی جن کے الحمدللہ رشتے ہوئے اور جن کا مسئلہ حل ہوا۔ یہاں پر یہ مائنڈ، یہ ہمیں یقین ہونا چاہیے، ہم نے اپنا مائنڈ یہاں پر سیٹ کر لینا ہے کہ کسی بزرگ کے پاس کوئی ایسی طاقت نہیں ہے، کسی پیر کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے، کسی مفتی کے پاس ایسی طاقت نہیں ہے، کسی عالم کے پاس، قاری کے پاس ایسی طاقت نہیں ہے کہ وہ آپ کا کام کرے، نہ ہی کوئی کام کر سکتا ہے۔ کام کرنے والی ذات صرف ایک ہی ہے جو تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر ہے، ہر چیز پر اسی کی قدرت ہے، ہر چیز پر اسی کی نظر ہے، انہ علیم خبیر ہے، ہر چیز سے وہ باخبر ہے، انہ علیم بذات الصدور ہے، دلوں کے وید جانتا ہے۔ تو آئیے ہم یہاں پر اپنا عقیدہ درست کریں، اپنا مائنڈ سیٹ یہاں پر بالکل درست کر لیں، ٹھیک کر لیں کہ جو کچھ بھی کرنا ہے وہ اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے، تو لہٰذا ہمیں ادھر ادھر بھاگنے کی، ادھر ادھر جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہم اپنا تعلق اللہ کے ساتھ مضبوط کریں، علماء سے، اللہ والوں سے، دین داروں سے، دین والوں سے ہم رہنمائی لے سکتے ہیں، ڈائریکشن لے سکتے ہیں، ان سے ہم اب مشورہ کر سکتے ہیں۔ یہ عمل کرنا مسنون ہے، اس حوالے سے کوئی ممانعت نہیں ہے، لیکن کرنے کی طاقت، کرنے والی ذات فقط ایک اللہ کی ہے، اسی کے پاس اختیار ہے، اسی کے پاس طاقت ہے۔ تو آئیے ہم سب قرآن و حدیث کو فالو کریں، دین، اسلام، شریعت پر چلتے ہوئے ہم اپنے مسائل کو حل کریں۔ تو یہی طریقہ میں نے آپ سے جو شیئر کیا ہے وہ یہی ہے کہ ہم قرآنی آیات پڑھیں، قرآنی دعائیں پڑھیں، انہی کے اندر اللہ نے طاقت رکھی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ جو حضرات بھی رشتوں کی رکاوٹ کی وجہ سے پریشان ہیں، سب کے رشتے آسانی سے ہو جائیں اور سب کے لیے اچھے رشتوں کا انتخاب ہو جائے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے اور ہمارے لیے ہر طرح سے آسانی کے اسباب پیدا فرمائے۔